बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं इरफान मजीद और आप देख रहे हैं अख़ुवत टीवी। हमारी टीम की हमेशा से कोशिश रही है कि हम फेडरल एम्प्लॉयज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के जो मामलात हैं, जो एम्बेज़लमेंट्स हुई हैं या जो करप्शंस हुई हैं, जो उनके मैटर्स चल रहे हैं, उसके ऊपर हम अपने वीडियोज़ के ज़रिए पब्लिक तक वो इंफॉर्मेशन पहुँचाएँ जो पब्लिक जानना चाहती है। क्योंकि बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कोर्ट्स और मुख्तलिफ इदारों तक नहीं जाते, वो कॉल करते हैं और साथ यही हमें कहते हैं कि आप अपनी वीडियोस के ज़रिए वो जितनी इंफॉर्मेशन है हम तक शेयर किया करें। तो आज हम बात करेंगे एक उस मेगा स्कैंडल पे जो इलेक्शन कमीशन ने एक इलेक्शन को, फेडरल एम्प्लॉयज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के इलेक्शन को, जो कि 21 अगस्त 2022 को हुआ, उसको मुतनाज़ा कर दिया। इस इलेक्शन में जो धांधली की गई वो सबके सामने है। ख़ास तौर पे जो स्टैम्प्स थी वो 3-4 तरह की स्टैम्प्स थी। जो बैलेट्स पेपर थे उनके ऊपर सिग्नेचर्स नहीं किए गए। ये वायलेशन थी जिसके ऊपर कर्नल नजरुल इस्लाम साहब ने एक रिट पिटिशन 3435-2022 जो कि इस वक्त बाबर सत्तार साहब की कोर्ट में चल रहा था, इसकी लास्ट डेट थी 21 नवंबर 2022, जिसके ऊपर जो लिस्ट थी वो कैंसिल कर दी गई और तमाम जो उस डेट के केसेस थे वो 28 को सुनना थे। तो आज हम 28 को कोर्ट के अंदर हाजिर हुए और जो प्रोसीडिंग हुई उसके बारे में हमने सोचा कि हम अपने नाजरीन को और सामीन को और मेंबर्स को वो इंफॉर्मेशन दें। इस रिट पिटिशन के में कर्नल नजरुल इस्लाम साहब के जो लॉयर हैं वो अलीम खान अब्बासी साहब हैं और दूसरी साथ ही वाहिद कुरैशी साहब हैं। अलीम खान अब्बासी साहब ने इसकी जो लास्ट इनकी जरा थी, जो इनके कमेंट्स थे, उसको उन्होंने मज़ीद नहीं डिस्कस किया, लेकिन उनका जो मौक़िफ़ था कि इलेक्शन रूल्स के हिसाब से जो रिकॉर्ड दिया जाता है, जब बैलेट पेपर प्रिंट होते हैं और जो यूज़ होते हैं, जो मिस यूज़ होते हैं, जो डैमेज हो जाते हैं, जो कास्ट होते हैं, कितने ग्रुप्स थे, किस ग्रुप को कितने वोट कास्ट हुए, कौन सा ग्रुप जो है वो लीडिंग पे था, ये सारी डिटेल जो है वो एक रिजल्ट्स बना के कोऑपरेटिव या रजिस्ट्रार ऑफिस में जमा किया जाता है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये रिकॉर्ड किसी तौर पे भी रजिस्ट्रार ऑफिस में जमा नहीं करवाया गया और नेक्स्ट डे रिकॉर्ड देना होता है और उससे अगले दिन जो है वो नोटिफिकेशन किया जाता है। लेकिन इस करप्शन में कोऑपरेटिव इदारे को इतनी जल्दी थी कि नेक्स्ट डे ना उन्होंने रिकॉर्ड जमा करवाया, लेकिन उन्होंने रिजल्ट अनाउंस कर दिया। ये केस इस पूरी करप्शन का खुल्लम खुल्ला सबूत है कि आखिर इतनी जल्दी क्या थी, आखिर क्यों स्टैम्प्स डिफरेंट यूज़ की गई, आखिर बैलेट पेपर पे सिग्नेचर क्यों नहीं थे। अलीम अब्बासी साहब ने इसको जज साहब के सामने तमाम फैक्ट और फिगर जो है वो सामने रख दिए। फिर कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट की तरफ जज साहब ने कहा कि आप अगर कुछ कहना चाहते हैं, तो उन्होंने कहा कि जी हमारे पास ये रिकॉर्ड है। तो जज साहब ने कहा कि इसको पेश किया जाए। उन्होंने हीले बहाने शुरू कर दे। उनके लॉयर्स ने उनके साथ उस वक्त जो डीजी कोऑपरेटिव सईद रमज़ान साहब हैं वो भी थे शामिल, साथ कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट के कुछ और लोग थे। उन्होंने कहा कि सर ये जो रिकॉर्ड है वो हमारी गाड़ी में पड़ा हुआ है। तो जज साहब ने कहा कि आप इस तरह करें कि अपना रिकॉर्ड लें। इस दौरान कुछ टाइम के लिए ब्रेक कर दी गई और इस केस को तकरीबन 1-1.5 घंटे बाद दोबारा सुना गया, जिसके ऊपर जज साहब ने कहा कि आप रिकॉर्ड लेके आए हैं, लेकिन उस रिकॉर्ड की जगह अवैध इरशाद भट्टी जो इलेक्शन कमिश्नर था वो वहाँ पे आए। उन्होंने कहा कि सर इलेक्शन फेयर एंड फ्री हुए हैं, इलेक्शन में किसी तरह की कोई धांधली नहीं हुई, लेकिन हमसे ये मिस्टेक्स हो गई हैं, हम ये नहीं कर सके। और उन्होंने इस बात का इकरार किया जज साहब के सामने कि जो स्टैम्प्स यूज़ हुई या स्टैम्प इस्तेमाल की गई या लगाने वाले जो लोग थे, हमने बैलेट पेपर पे पहले ही स्टैम्प्स लगा ली थी। इसका मकसद इसका तरदीद करना और इन चीज़ों को बयान करने का मकसद कि किस तरह एक इलेक्शन फेयर हो सकता है जब आपने स्टैम्प्स जो है वो पहले ही यूज़ कर लें किसी अथॉरिटी के पास। जज साहब ने कहा कि जिन लोगों को आपने ये अथॉरिटी दी थी
کیا آپ کے پاس کوئی اتھارٹی لیٹر ہے جس کے اوپر آپ نے ان کو کہا؟ تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. انہوں نے اپنی جسٹیفیکیشن میں بار بار صرف اتنا ہی کہا کہ سر الیکشن کا تمام جو سلسلہ تھا وہ فری فیئر ہوا ہے. لیکن جج صاحب کا موقف وہیں پہ تھا کہ کیا کوآپریٹو ادارے کے پاس کوئی سسٹم ہے جس کے ذریعے ہم جسٹیفائی کر سکیں کہ جو بیلٹ پیپر یوز ہوئے، جو لوگ ووٹ پول کر کے گئے، اس کو ہم کس طرح جسٹیفائی کر سکیں جب آپ کے پاس ریکارڈ ہی نہیں ہے کہ آپ نے کتنے بیلٹ پیپر یوز کیے، جب آپ کے پاس ریکارڈ ہی نہیں ہے کہ آپ نے ٹوٹل بیلٹ پیپر کتنے پرنٹ کروائے، جب آپ کے پاس کوئی قانون، کوئی ضابطہ، کوئی اخلاقیات کہ آپ نے اس سسٹم کو کس طرح ڈیمیج کیا. جج صاحب نے ان سے کہا کہ کوئی اور شخص یا اور کوئی لائر جو ہے وہ اپنے کمنٹ سما کروانا چاہتا ہے یا کچھ بات ہے. جب ان کے پاس ریکارڈ ہی نہیں تھا، جو لائرز پہلے وہاں پہ ایک لائن کھڑی تھی، اس لائن کا میں ذکر کرنا چاہوں گا کہ اتنی بڑی لائن جس کی فیسیں لاکھوں میں ہیں، یہ لوگ کس طرح وہاں پہ انگیج کیے جاتے ہیں، ان کی فیسز کون دے رہا ہے. میں اس لمبی لائن کا تفصیلاً ذکر کروں گا اور ساتھ اس لسٹ کو بھی شیئر کروں گا کہ اتنی لمبی لائن اور اتنے بڑے بڑے لائرز اور اس حد تک پیسہ کہاں سے مینج کیا جا رہا ہے کہ آخر یہ الیکشن، اس کے اوپر لگا ہوا پیسہ یا اس کے اوپر کن کن لوگوں کے مفادات ہیں وہ کس طرح مجروح ہو رہے ہیں. میں اس لسٹ کا نام ضرور لوں گا. میں خاص طور پہ عارف چودھری صاحب ہیں، دوسرا بیرسٹر ایس ایم یاور صاحب ہیں، تیسرا عمر اسلم خان صاحب ہیں، چوتھا چودھری ایم کاشف گجر صاحب ہیں، پانچویں نمبر پہ حامد مسعود خان صاحب ہیں، خرم قریشی صاحب ہیں، مدثر خالد اوان صاحب ہیں، راجہ محمد ندیم کیانی صاحب ہیں، شفقت اللہ وارسی صاحب ہیں، اور آخر میں سید نایاب حسین گردیزی صاحب. ان لوگوں کی لاکھوں میں فیسز ہیں. آخر یہ پورے کا پورا ایک گروپ وہاں پہ اکٹھا کیا جاتا ہے کہ امپریشن ڈالا جاتا ہے کہ جج صاحب کے کہ ان کی مرضی کے فیصلے ہوں، لیکن ایسا نہیں ہوگا. اس کورٹ سے لوگوں کو بہت ساری توقعات ہیں. جو کرپشن کا ایک سلسلہ شروع ہونے والا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے کچھ لوگوں کو کھڑا کر دیا. آج وہ تمام چیزیں سامنے آ گئیں اور اس کی پروسیڈنگ ختم ہو گئی. تو میں اس پروسیڈنگ کے اوپر جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوں گی انشاءاللہ وہ بھی دی جائیں گی، اور اس کا جو آرڈر ہے، جو اس کا رزلٹ ہے یا اس کا فیصلہ تھا، اس کو جج صاحب نے محفوظ کر لیا. ہم نے پورا دن ویٹ کیا کہ کوئی آرڈر شیٹ آ جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا. اب اس کے اوپر جج صاحب تفصیلاً فیصلہ دیں گے اور انشاءاللہ یہ فیصلہ جو ہے آئندہ کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ کے لیے سبق ہوگا کہ آئندہ کوئی بھی ایسی کرپشن کا سلسلہ یا کسی کو مینج کر کے الیکشن جتانے کا سلسلہ قائم نہیں کیا جائے گا، نہ ہی ایسا وہ کبھی سوچیں گے. ہم نے پچھلی ویڈیو میں ایک میگا کرپشن کا سلسلہ جو تھا، جس کے اوپر 1600 پلاٹ ری نمبر ہوئے، جس میں ذیشان گل، فیصل ساہی اور محمد حنیف جو ہے وہ اس ٹائم FIA کی کسٹڈی میں ہیں. ان کا ریمانڈ لے لیا گیا. پچھلے ریمانڈ کے اوپر انہوں نے ایسے انکشافات کیے کہ جو سننے والوں کے رونگٹے کھڑے ہو گئے. ہم اس سیکریسی کو لیک نہیں کر سکتے، لیکن ان کے لیے FIA نے مزید ریمانڈ لے لیا، اور انشاءاللہ اس میگا کرپشن کے اندر بہت سارے وہ سفید پوش جو لوگوں کو گمراہ کرنے میں یا پراپوگنڈا کرنے میں دن رات لگے رہتے ہیں، انشاءاللہ بے نقاب ہوں گے اور بہت جلد کٹہرے میں ہوں گے. میری آخر میں دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپس میں یونٹی رکھیں، ایک دوسرے کا ساتھ دیں. ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.